سجلي وتر جو دريك هذا لا بوردا ما كوا نشيكو بوردا كنا ما كوا ما كوا سيدي خلي اكبر خان تبارك تبارك وبشو بشو بشو ده जी जम्मू वाता गाड़ी अतलस गाड़ी भैया एक बार लालार कुलो का ها څنګه دلار کولو کې زه خو دې لپاره ولا جلار بند کړم نو ټیک د مونږ دی لوي چې مونږه کولو دا فرق دی خبر ده چې خبر ده چې کولا دي خبر ये हम मर्दान पहुंच गए। मर्दान की पुलिस ने जो है रास्ता बंद किया। لا تاولي دور دي لپان کې لګي ای ته څنګه ډرایور یې तो मत से ته څنګه ډرایور یې بیا پاتې روډ د نه بلاک کوي کنه لری کوي لری ये मर्दान केपी पुलिस ने जो है रास्ता बंद किया है। ये केपी पुलिस की बर्बरियत देखो, यहाँ पर इंसानियत कोई नहीं है, यहाँ पर इंसानियत कोई नहीं है। सरासर जो है जुल्म कर रहे हैं, ज्यादती कर रहे हैं। ये मर्दान की पुलिस की ज्यादती देखो, ये इंसानियत है। परे हो जाओ मर्दान की पुलिस ने रास्ता बंद किया। परे हो जाओ भाई, साइड में आ जाओ। मर्दान की पुलिस ने रास्ता बंद किया है और मेरे सोशल अब्दुल खान के कबले ने रास्ता क्रॉस किया है।